बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, वो पंजाबी की एक कहावत है कि डांगी रब नहीं मारदा मत मार देना। मतलब ये कि अगर अल्लाह ताला ने किसी शख्स को इबरत का निशान बनाना हो तो वो उसको किसी डंडे या किसी बांस से नहीं मारता, वो उससे इस तरह के फैसले करवाता है कि वो इबरत का निशान बन जाए। और अब काजी फाइज ईसा साहब आज जिस तरह इबरत का निशान बने, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठे हुए थे, ये वही काजी फाइज ईसा थे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई वकील या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा या तहरीक इंसाफ का किसी के साथ कोई थोड़ा सा ताल्लुक भी हो तो उनको बिल्कुल भी जो है वो खांसने तक की इजाज़त नहीं थी। काजी साहब उनको बाकायदा तौर पे जो थे वो धमकाते थे कि अगर आपने ये किया तो आपको अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा, अगर आपने वो किया तो अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा, आपने ऐसे नहीं बोलना, ऐसे नहीं बैठना, इस चीज़ का जिक्र नहीं करना। और आज जो है वो उन्हीं काजी साहब को बिल्कुल भीगी बिल्ली बने वहाँ पे देखा। और वो जो कहते हैं ना कि जनाब बाप दादा याद आ गए। और आज काजी साहब को बाकायदा तौर पे जो है वो अपने वालिद साहब के हवाले देने पड़े। एक चीज़ ये है कि काजी साहब हमेशा अपने जो असूल तय करते हैं उन असूलों से जो है वो हटते हुए दिखाई देते हैं। आज एक तो काजी साहब को जिस तरह ये यकीनन हौसला अफजा नहीं है कि काजी साहब को जिस तरह आज धमकाया गया या डराया गया और काजी साहब जिस तरह डर के बैठे हुए थे और वो इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया के सबसे आला मनसब पे बैठे हुए हैं, उस शख्स का इस तरह से बैठना, इस तरह से बोलना, इस तरह से दलीलें देना जो है वो किसी तौर पे भी जो है वो हौसला अफजा नहीं है। और ये आज अदलिया की तारीख का एक स्याह तरीन दिन था। एक तो जनाब काजी साहब का तजाद बिल्कुल ऐसे ही कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लिए काजी साहब का रवैया, और आज जिस तरह काजी साहब तमाम फ्रीकैन को सुन रहे थे, लेकिन जब वहाँ पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ के वकील हामिद खान साहब बोलने लगे तो उनको फिर भी बोलने की इजाज़त नहीं दी गई। हालांकि जो हनीफ राही साहब थे उन्होंने जब गुफ्तगू की तो काजी साहब ने उनको कहा कि हमें अपने वकला को हमारे चाहिए कि वो जनाब तहजीब का या इखलाकियात का जो है वो दामन ना छोड़ें। जिस पे उनको कहा गया काजी साहब को आगे से हनीफ राही साहब की जानिब से कि जनाब आप तो कम अज़ कम हमें इखलाकियात का दर्स ना दें। तो ये वाकई आज एक काजी साहब इबरत का निशान बने। और एक और रिकॉर्ड जो काजी साहब ने आज कायम किया कि ये शायद दुनिया के वो पहले जज हैं कि जिन्होंने एक ही केस पे 3 बार जो है वो फैसला दिया। आज वो केस जो कुछ दिन पहले या इससे पहले मीडिया पे बिल्कुल नहीं था, आज सारा दिन मीडिया की ज़ीनत बना रहा। मुबारक सानी का जो केस था सुप्रीम कोर्ट में, उसका फैसला पहले 6 फरवरी को आया, जिसके ऊपर एहतजाज हुआ और फिर नज़रसानी की अपील आई और फिर दोबारा से मई के अंदर 29 मई को गालबन ये इसका दोबारा नज़रसानी की समाअत हुई और एक फ़ैसला आया जिस पे तमाम जो उलमा थे उनसे आरा भी उनकी जो है वो तलब की गई और दस्तावेज़ात भी उनसे मांगी गई। और उसके बाद दोबारा से जब एहतजाज काजी साहब के खिलाफ हुआ, इस फैसले के खिलाफ हुआ, तो आज काजी साहब ने दोबारा से जो है उसमें से वो जो शिकें जिन पे एतराज़ात थे वो आज हज़फ कर दी गई हैं सुप्रीम कोर्ट से। और कहा यह गया कि इसको आइंदा किसी रेफरेंस के तौर पे भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो ये फैसला कम और मुआहिदा आज ज़्यादा करवाया गया काजी साहब के अंदर। और काजी साहब पहले ये फरमाते थे कि मेरे खिलाफ अगर इस तरह की बात आए कि जनाब मैं किसी दबाव का शिकार हूँ तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा। आज काजी साहब बाकायदा दबाव का शिकार नज़र आए और काजी साहब ने जनाब वहाँ पे बाकायदा तौर पे माजरत भी की और उन्होंने कहा कि जनाब मेरे से भी गलती हो सकती है, गलतियाँ तो जनाब सबसे होती हैं। तो ये चीज़ें तहरीक इंसाफ का जब केस था, जब आपने वो बल्ले के केस का फैसला किया था, आपको पता है वो आपकी गलती थी और पाकिस्तान की जमहूरियत को सबसे ज़्यादा नुकसान आपने वो इलेक्शन 2024 से पहले 13 जनवरी को जो वो फैसला किया और वो जो बल्ला आपने संभाल लिया, उसका जो नुकसान पहुंचा। फिर मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो केस था उसमें जिस तरह आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बाकायदा एक पार्टी के तौर पे काम करते रहे और आपके रिमार्क्स बिल्कुल ऐसे ही थे जैसे आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बाकायदा इलेक्शन लड़ के जो है वो सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं। फिर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल वाला मामला था और उस पे लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को जिस तरह से मुअत्तल किया गया और इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के जो जजेस हैं वो रिटायर्ड जजेस वाले मामला जिस तरह हुकूमत या ताकतवर चाहते थे आपने बिल्कुल वैसे किया। तो आपके सिर्फ ये फैसला गलत नहीं है, बहुत से फैसले गलत हैं। फिर आप ये कहते हैं कि जनाब मैं दुआ करता हूँ कि मैं कोई फैसला मेरे से गलत ना हो। तो पता नहीं आप कहाँ पे बैठ के क्या दुआ करते हैं, या फिर आप झूठ बोलते हैं कि जनाब आप दुआ करते हैं। उसके बाद काज़ी साहब के अगर बाकी असूलों की बात करें तो फिर एक काज़ी साहब ने कहा था कि जनाब मैं जो है वो चैम्बर में किसी के साथ मुलाकात नहीं करता और चैम्बर में जो है वो किसी चीज़ की समाअत नहीं होगी।
آج پھر سے قاضی صاحب کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کی اور دیگر علماء کی بھی چیمبر کے اندر ملاقات ہوئی۔ کیوں؟ کیونکہ قاضی صاحب آج باقاعدہ پریشر کا شکار تھے اور نظر آ رہا تھا کہ قاضی صاحب کے ہاتھ پاؤں اور ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ رہی ہیں، اور ایک وہ جو دباؤ کے تانے وہ دوسرے لوگوں کو دیتے تھے کہ جناب جس طرح عمر عطا بندیال صاحب کے بارے میں جو وہ تانے دیا کرتے تھے کہ لوگوں کو جو ججز ہوتے ہیں ان کو اپنے اہل خانہ یا اپنے رشتہ داروں کے دباؤ میں بالکل بھی جو ہے وہ فیصلے نہیں کرنے چاہیے۔ تو آج جس طرح قاضی صاحب نے دباؤ میں دوبارہ سے اپنے فیصلے کو تیسری بار تبدیل کیا، اس کا مطلب ہے یا تو آپ کا پہلا فیصلہ غلط تھا اور اس کی نظر ثانی کر کے آپ نے دوسرا فیصلہ دیا، تو پھر دوسرا فیصلہ ٹھیک ہوگا تو پہلا غلط ہوگا۔ مطلب آپ کے 3 فیصلوں میں سے صرف ایک فیصلہ جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہے، باقی 2 جو آپ نے اس سے پہلے 6 فروری اور 29 مئی کو جو فیصلے کیے، یا تو وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھے، یا آپ کا آج کا فیصلہ جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ اور آج کے فیصلے کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے استعفے کی باتیں جو ہے وہ ہر طرف سے ہو رہی ہیں کہ قاضی صاحب تھوڑی سی عزت بچائیں اپنی، اور اب جو حالات آگے ہیں، آج جس طرح آپ کو دیکھا گیا سپریم کورٹ کے اندر، اس کے بعد شاید آپ کو استعفیٰ دے کے گھر چلے جانا چاہیے، اور وہ جو ایکسٹینشن کے معاملات ہیں وہ اب بہت دور رہ گئے ہیں، وہ اب آپ کی لوگوں کو آپ پہ اعتماد اب نہیں ہے۔ اور آج تو آپ نے باقاعدہ طور پہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ ایک اثر زائل کرنے کی کوشش کی، دوبارہ سے وہ ایک معاہدہ کر کے جس کو آج آپ نے فیصلے کا نام دیا، لیکن یہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی جو ہے وہ آپ کا پیچھا کرے گا، اور لوگ جو ہے وہ شاید آپ کو پاکستان کے اندر رہنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے، آپ کو پاکستان چھوڑ کے جانا ہی پڑے گا۔ جس طرح بہت سے اور طاقتور اداروں کے لوگ جو جب پاور میں ہوتے ہیں وہ پاکستان پہ رول کر رہے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی وہ پاور سے جاتے ہیں تو وہ باہر کے ملکوں میں ان کی ویڈیوز اس طرح کی آتی ہیں جیسے ان کو وہاں پہ کوئی جانتا ہی نہیں ہے۔ ججز بھی بالکل اس طرح، اس سے پہلے بھی کئی چیف جسٹس گزرے ہیں جو پاکستان میں تو جب وہ اس کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہیں ان میں فنونیت جو ہے وہ ٹپک رہی ہوتی ہے، لیکن بعد میں جب ان کو دوسرے ملکوں میں دیکھا جاتا ہے تو قاضی صاحب جو ہیں وہ شاید انہی میں قاضی صاحب کا بھی شمار ہوگا کہ پاکستان کے اندر قاضی صاحب کے لیے زمین تنگ ہو جائے گی، جس طرح کے قاضی صاحب نے تضادات برے فیصلے کیے۔ پھر قاضی صاحب کا جناب ایک اور اصول تھا کہ جو آئین اور قانون ہے اس تک ہم بات کریں گے، اور سپریم کورٹ کے اندر آئین اور قانون سے باہر کی باتیں نہیں ہوں گی۔ تو آج جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب بار بار اپنے والد کا ذکر کرتے رہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بھی کہ جناب میرے والد کا یہ کردار تھا پاکستان بناتے وقت، اور میرے والد نے ایک قلم تک نہیں لیا اور میں نے بھی ایک پلاٹ تک نہیں لیا، تو یہ باتیں کہیں آئین اور قانون میں لکھی ہوئی ہیں۔ آئین کی کون سی شکل ہے جس میں قاضی صاحب کے والد صاحب کا جو ہے وہ نام لکھا گیا ہے، جو قاضی صاحب آج بار بار اس کو دہراتے رہے؟ یا پھر یہ اصول بھی صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہیں کہ اگر ان سے ریلیٹڈ کوئی بھی کیس آئے، ان سے ریلیٹڈ کوئی بھی بندہ سپریم کورٹ میں آئے، ان کا کوئی وکیل سپریم کورٹ میں آئے، تو قاضی صاحب جو ہیں اس کو جھاڑ پہ لائیں گے؟ قاضی صاحب ان کو کہیں گے کہ جناب آپ نے اونچی آواز میں سانس بھی نہیں لینا، آپ کی سانس کی آواز بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں نہ آئے۔ اور آج جس طرح قاضی صاحب جو ہیں وہ پریشر کا شکار ہوئے، تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے قاضی صاحب کہ آپ باقی لوگوں کو تو تانے دیتے تھے، تو آج یہ مکافات عمل آپ کے ساتھ ہوا ہے کہ جو آپ دوسروں کو دباؤ کے تانے دیتے تھے کہ دباؤ کے تحت عدلیہ کو فیصلے نہیں کرنے چاہیے، آج وہ دباؤ آپ نے محسوس بھی کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دباؤ کے اندر، دباؤ کے تحت آپ نے اپنا فیصلہ تیسری بار تبدیل کیا، تو یہ آپ کی کریڈیبلٹی پہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔